बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल हों हम सब पर। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मदीने के किस इलाके में पत्थरों की बारिश हुई और इससे क्या क्या नुकसानात देखे गए। पत्थरों की बारिश के मुतालिक साइंसी वजूहात क्या थी, इसके मुतालिक बात करेंगे और इस वीडियो में बताएंगे कि पिछली उम्मतों पर पत्थरों की बारिश की वजह क्या थी, जिसकी वजह से वो उम्मतें तबाह व बर्बाद कर दी गईं। तो क्या आज उम्मत मोहम्मदी में भी वो चीजें आया होती जा रही हैं? आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक जरूर देखें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मदीना मुनव्वरा में जो बारिश हुई वो बहुत खौफनाक थी। मदीना मुनव्वरा में पेट्रोल स्टेशन पर मशीनें उखड़ गईं, लोहे की शीट्स उखड़ गईं और घरों की दीवारें गिर गईं। बड़े बड़े ऐसे अजीबोगरीब वाकयात देखे गए, लेकिन ऐसा कभी सुनने को नहीं मिला कि मशीनें ही उखड़ जाएं। आज लेकिन इससे भी ज्यादा खतरनाक चीजें देखने को मिली। जाजान के इलाके से ऐसी वीडियो सामने आई हैं कि खुद इस पर सऊदी कह रहे हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ। एक सफूरी जा रहा था तो सामने इसने देखा कि ये तूफान आ रहा है, लेकिन इसको खुद नहीं मालूम था कि ये क्या है। तो जब वो आगे जाता है तो फिर इसे मालूम हुआ कि ये ओले बरस रहे हैं, लेकिन फिर इसको कंफर्म हो गया कि ये ओले नहीं बरस रहे बल्कि ये तो बारिश के साथ पत्थर बरस रहे हैं। फौरी तौर पे इसने गाड़ी को आहिस्ता किया, वीडियो रिकॉर्ड की और वाज़े तौर पे दिखाया कि छोटे छोटे कंकड़ थे जो इसकी गाड़ी पर बरस रहे थे। लेकिन जब ऐसी दूसरी वीडियो सामने आई तो पता चला कि इन्हीं कंकरों की वजह से गाड़ियों के शीशे टूट गए। लेकिन नाजरीन, ये बात समझ से बाहर है कि ये पत्थर कहाँ से बरस रहे हैं, कि ये किसी गलती के सबब अज़ाब इलाही था या कि मौसम तब्दीली के असरात। इसके मुतालिक साइंसी नुक्ता नज़र तो ये है कि हवाओं का प्रेशर इतना हो चुका है, मौसम की सूरत हाल ये है कि हवाएं इन पत्थरों को ज़मीन से उठाती हैं और एक बगुले की सूरत में ऊपर ले जाती हैं और फिर वो पत्थर वहाँ से बारिश के साथ ही बरसते हैं। मोहतरम नाजरीन, ओले बरसना, बर्फ पड़ना और शदीद बारिश होना ये तो आप सबको मालूम ही था, लेकिन अब वो दौर आ गया है कि इन बादलों में पत्थरों की बारिश हो रही है और ये पत्थर आसमान से बरसाए जा रहे हैं। ये बारिश मदीना मुनव्वरा से करीब मंतका मदीना की है। ये बारिश वहाँ हो रही है। पत्थरों की बारिश इतनी शदीद थी कि इन कंकरों की वजह से बारिश के शीशे भी टूट गए। ये पत्थर बारिश के साथ बरस रहे हैं। मोहतरम नाजरीन, जो हमने कई दफा सुन रखा है कि जब कयामत का दिन कायम होगा तो ये पहाड़ रुई के गालों की तरह हो जाएंगे और आसमान से पत्थर बरसेंगे। क्या ये कयामत की एक बड़ी निशानी नहीं है? और जैसा कि इसको सजा के तौर पर भी कहते हैं कि इन पर आसमान से पत्थर बरसाए जाएंगे और वो सब कुछ अब हमारी आंखों के सामने नजर आ रहा है। हम सबको मालूम है कि अभी वो वक्त नहीं है, लेकिन शायद कि अल्लाह ताला हमें झंझोड़ रहे हैं, अल्लाह हमें हिदायत दे रहा है, अल्लाह हमें मोहलत दे रहा है कि जाग जाओ, अब भी वक्त है, अपनी आखिरत की तैयारी कर लो, अपनी आखिरत के मुतालिक सोच लो। हमें अपने अंदर का भी जायजा लेना चाहिए, बल्कि हर मुसलमान को अपनी जिंदगी का अहता करना चाहिए और कम से कम इन चीजों से बचे रहें जिनमें अल्लाह की सख्त नाराजगी है, और कोशिश करें कि अल्लाह को राजी करने वाले काम करें। सारे काम ना सही थोड़े थोड़े करने शुरू कर दें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बड़ा रहम फजल फरमाएंगे। बेशक वो बहुत रहम करने वाली जात है। साथ ही ये देखा गया कि आसमानी बिजली जाजान के एक घर पर गिरी और इस बिजली ने बहुत नुकसान पहुंचाया। जैसा कि 2024 का साल जहां बहुत ही अच्छा साबित हुआ, वहीं ये साल मुख्तलिफ किस्म की आफात अपने साथ लाया है। मदीना मुनव्वरा से कोई 300 किलोमीटर दूर एक खामोश इलाका है। इसको मदाइन सोहला कहते हैं। इस इलाके में हजरत सोहले की कौम आबाद थी। इस कौम को कौम समूद भी कहते हैं। ये कौम हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम के हमसर थी। हजरत हूद की कौम को कौम आद कहते हैं। कौम सोहला या कौम समूद ने अल्लाह से कुफ्र किया। बहुत बड़े, लंबे चौड़े और ताकतवर थे। उन्होंने पहाड़ों के अंदर अपने बड़े घर बना रखे थे जो किसी भी मौसमी शिद्दत का मुकाबला कर सकते थे। वो हजरत सोहले की तबलीग के मुकाबले में कहते थे, ए सोहले, हमारे अजीमुशान घरों को देख, क्या हम बहुत ज्यादा ताकत वाले नहीं हैं? अगर हमारे मुकाबले पर कोई और कौम है, इनको हमारे सामने लाओ। लेकिन जब उन्होंने अल्लाह की निशानी एक ऊँटनी को मार डाला, ऊँटनी का बच्चा रोता हुआ, चीखता चिल्लाता हुआ एक पहाड़ी में गुम हो गया। हजरत सोहले ने अपनी कौम से फरमाया कि 3 दिन अपने घरों में फायदा उठा लो, ये अल्लाह का वादा है कि झूठा नहीं होगा।
تو اللہ نے حضرت صالح کو اور کچھ لوگوں کو اپنی مہربانی سے بچا لیا۔ اس قوم کو چنگھاڑ نے آ پکڑا اور اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ فرشتوں کی وہ چیخ و چنگھاڑ اتنی شدید تھی کہ ان کے کلیجے پھٹ گئے اور اپنے گھروں میں پڑے کے پڑے ہلاک ہو گئے۔ وہ جتنے بھی طاقتور تھے لیکن اللہ سے زیادہ زور آور نہیں ہو سکتے، وہ برتر اور اعلیٰ ہے۔ روایت میں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کچھ اصحاب کے ساتھ اس علاقے سے گزرے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے انور پر اضطراب تھا اور ایسا لگتا تھا کہ وہ جلدی میں ہیں۔ وہاں کے لوگوں نے ایک کنویں کا پانی پیش کیا لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصحاب کو منع فرما دیا اور جلد وہاں سے نکلنے کا حکم دیا۔ صحابہ نے اضطراب کی وجہ پوچھی تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہاں اللہ کا عذاب نازل ہو چکا ہے۔ یہ علاقہ حضرت صالح کی قوم کا ہے جس پر اللہ نے سخت عذاب نازل کیا ہے۔ وہاں نہ رکنا اور نہ وہاں کا پانی پینا، وہاں ایسے راز ہیں جس کی خبر ہمیں نہیں ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طبیعتاً بہت معصوم ہے، چنانچہ عذاب الہی کا سن کر عام شخص اندر سے دہل جاتا ہے۔ وہ تو اللہ کے رسول ہیں جن کو اللہ کی طاقت کا بخوبی علم ہے، بلکہ ایسے ہی قوم لوط کے ساتھ ہوا۔ وہ لوگ ہم جنس پرستی جیسے مکروہ کام میں پڑ چکے تھے۔ حضرت لوط نے ان کو خبردار کیا لیکن عیش و عشرت اور گناہوں کی لذت میں اس قدر غرق تھے کہ حضرت لوط کو ستانا شروع کر دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہم اثر تھے۔ اپنی قوم کو بہت سمجھایا لیکن وہ باز نہ آئے۔ اللہ نے اپنے فرشتے حضرت لوط کی طرف بھیجے۔ انہوں نے حضرت لوط سے کہا کہ کچھ رات رہیں، یہاں سے اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جائیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ہمارے عذاب کا وقت صبح ہے اور کیا صبح کچھ دور ہے۔ فرشتوں نے تاکید کی کہ کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ چنانچہ سحری کے وقت قوم لوط پر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے پتھروں اور آگ کی بارش کر دی، اور قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان پر تہ پر تہ کنکریاں برسائیں۔ آج جدید سائنس نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے، جب یہ قوم زمین پر تھی اس وقت برج سنبلہ سے شہاب ثاقبوں کی بارش ہوئی تھی۔ وہ پتھروں کی بارش آگ کے بگولوں کی طرح اس قوم پر نازل ہوئی تھی۔ یہ اپنی دنیا میں مگن تھے۔ ان کی ہڈیوں سے پتہ چلتا ہے کہ انتہائی قرب ناک عذاب کی زد میں آ گئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی اور مڑ کر پیچھے تباہ ہوتا شہر دیکھنے لگی اور وہی پتھر کی ہو گئی۔ ان کی باقیات آج بھی بحیرہ مردار کے پاس وادی صدوم میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ محترم ناظرین، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچے رہیں۔ محترم ناظرین، ہمیں بھی غور و فکر کی ضرورت ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ایسے کام نہ کریں جس سے اللہ کے عذاب کے آنے کا ڈر ہو۔ مدینہ منورہ ملت اسلامیہ کا دل ہے۔ اس باغ رحمت کے آفاقی پیڑوں کی ایمان افروز شاخوں پر اسلامی ثقافت کے دلکش پھول کھلے ہیں، جس کی خوشبو سے لا الہ الا اللہ کے ترانے سے دھڑکنے والا ہر دل سرشار ہے۔ اب دیکھیں سعودی عرب میں ایسے واقعات رونما ہو رہے ہیں، اس سے یہ صاف واضح ہو رہا ہے کہ اس سرزمین پر اللہ تعالیٰ کی مسلسل نافرمانیاں ہو رہی ہیں۔ جیسا کہ عرب کی سرزمین پر بتوں کی پوجا کروائی جا رہی ہے اور ادھر سینما ہال کھولے گئے اور شراب خانے کھولے گئے، اس سے پہلے بھی تو یہ سارے کام اچھے سے ہو رہے تھے، لیکن اب اللہ کی نافرمانی مسلسل کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے بہت سی عجیب و غریب چیزیں رونما ہو رہی ہیں۔ محترم ناظرین، ہمارے چاہے کیسے بھی حالات ہو جائیں، ہمیں ہمیشہ اللہ کی نافرمانی اور اس کی ناراضگی سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرنی چاہیے، اسی میں ہماری عافیت اور ہماری بخشش کا سامان چھپا ہے۔ جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ ہمیں قیامت سے پہلے قیامت کے آثار نظر آ جائیں گے اور قیامت کی نشانیاں نظر آ جائیں گی، تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں ضرور اللہ سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے اور ایسے کاموں سے باز رہنا چاہیے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ محترم ناظرین، جیسا کہ کئی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، پچھلی امتیں جو ہمارے سامنے گزری ہیں، ان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے عذاب نازل کیے، جس کی وجہ صرف ایک یہی تھی کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ اللہ ہمیں اپنے سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر طرح کے عذاب الہی سے بچائے رکھے، جو یقیناً ہمارے لیے بہت بھاری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے ہیں ہم ہر قسم کی آفات اور مصیبت سے۔ آمین ثم آمین۔ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کیجیے
تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ خوش رہیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ زندگی رہی تو پھر ملیں گے معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔